कराची में मलीर जेल के करीब शदीद फायरिंग, कैदी जेल की दीवार तोड़कर फरार हुए। जल्जले की वजह से दीवार कमज़ोर हो गई थी। फरार होने वाले कैदी एहलकारों से असलहा छीन कर ले गए। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी पहुंच गई। फरार कैदियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस का सर्च ऑपरेशन। नेशनल हाईवे पर दोनों ट्रैक ट्रैफिक के लिए बंद कर दिए गए। जेल हुकाम का कहना है 100 से ज़ायद कैदी फरार हुए, 50 कैदियों को पकड़ लिया गया। वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार मौके पर पहुंच गए। कहा जेल के अंदर अब सूरत हाल कंट्रोल में है। जेल की दीवार नहीं टूटी, कैदी गेट से फरार हुए। फरार कैदियों में से एक की हलाकत की इत्तला मिली है। फायरिंग के तबादले में 3 FC एहलकार जख्मी हुए। पुलिस, रेंजर्स और FC ने जेल का कंट्रोल संभाल लिया। वज़ीर जेल सिंध अली हसन ने नोटिस लिया। IG और DI जेल से रिपोर्ट तलब। पाकिस्तान ने जंगी जुनूनी मोदी की सिफारती महाज पर सर्जरी शुरू कर दी। बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा में चीनी मंदूब से मुलाकात। भारत के जारहाना इक़दामात ख़ित्ते क़याम के लिए ख़तरा हैं। चीन और पाकिस्तान में इत्तफ़ाक़। बिलावल भुट्टो ने भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी के दौरान चीन की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। पहलगाम हमले के बाद की सूरत हाल से आगाही। भारत के जारहाना रवैये के मुकाबले में पाकिस्तान के ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल पर रोशनी डाली। कहा अफसोस है भारत ने पाकिस्तान की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश को मुस्तरद किया। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए जम्मू कश्मीर के तनाज़े का हल नागुज़ीर है। वफ़द ने सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल करने जैसे इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात की तफसीलात भी शेयर की। बिलावल भुट्टो की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के मुख्तलिफ अरकान से भी बैठक। डेनमार्क, यूनान, पनामा, जापान, जनूबी कोरिया और दीगर के सामने पाकिस्तानी मौक़िफ़ रखा। बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात को दलाइल के साथ मुस्तरद कर दिया। सलामती काउंसिल के मुंतखब अरकान ने पाकिस्तान की सिफारती काविशों को सराहा। पार्लिमानी वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीका के कायम मुक़ाम मुस्तक़िल मंदूब डॉर्थिशिया से भी मुलाकात की। भारत दहशतगर्दी को सियासी हथियार बना रहा है, बिलावल भुट्टो ने खबरदार कर दिया। न्यूयॉर्क से पैगाम में कहा भारत जब तक मुसलमानों पर तशद्दुद करेगा अमन नहीं हो सकता। कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत कोई नहीं छीन सकता। भारत की जानिब से सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली दरिया सिंध पर हमला है। पानी हमारी ज़िंदगी है, इस पर भारत का जबर कबूल नहीं। पाकिस्तान हर सूरत सिंधु दरिया को भारत के चंगल से बचाएगा। पाकिस्तान अपने पड़ोसी ममालिक के साथ अमन चाहता है, मगर खित्ते में अमन मसला कश्मीर हल किए बगैर मुमकिन नहीं। डिजिटल अदायगी पर रिलीफ, नकद खरीदारी पर तकलीफ। हुकूमत का टैक्स चोरों को पकड़ने के लिए नया जाल फेंकने का फैसला। बजट में पेट्रोल समेत हर किस्म की नकद खरीदारी पर इजाफी रकम लेने की तजवीज़। पेट्रोल पंप से नकद खरीदारी, तेल खरीदने 3 रुपए तक इजाफी वसूल की सिफारिश। ज़राए FBR के मुताबिक मैन्युफैक्चरर्स और एक्सपोर्टर्स नकद फ़रोख्त पर इजाफी 2% टैक्स वसूल कर सकेंगे। दुकानों पर नकद खरीदारी पर भी इजाफी टैक्स लगाने की तजवीज़। तनख्वाहदार तबके को सैलरी पर रिलीफ मामूली नोयत का होगा। नॉन फाइलर्स भी अब अपनी खैर मनाएं। आइंदा माली साल यौमिया 50,000 से ज़्यादा रकम निकलवाने पर इजाफी टैक्स की तजवीज़। विद होल्डिंग टैक्स की शरह 0.6% से बढ़कर 1.2% मुतवक्के। FBR ज़राए के मुताबिक बजट में 850 cc से छोटी गाड़ियों पर सेल्स टैक्स में इजाफे का इम्कान। विफाक और सूबों के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम तैयार। कौमी तरक्याती बजट के लिए 4000 अरब रुपए से ज़ायद की रकम मुख्तस करने की सिफारिश। तरक्याती बजट में कटौतियों की सेंचुरी। हुकूमत ने विफाकी तरक्याती बजट में 100 अरब रुपए का कट लगा दिया। रवा माली साल के लिए तरक्याती बजट 1000 अरब रुपए मुकर्रर। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं निस्फ से ज़ायद बजट कर्ज अदायगी में जाएगा। 118 से ज़ायद मनसूबे बंद कर दिए। महदूद फंड्स में सिर्फ अहम कौमी मनसूबों को तरजीह दी जा रही है। 664 अरब इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रखने का तखमीना है। सोशल सेक्टर के लिए 150 अरब मुख्तस। फाटा के साबिक अजला के लिए 70 अरब रुपए रखे हैं। अगर कोई मनसूबा शामिल न हो सका तो पेश की माजरत। एहसन इकबाल ने हाथ खड़े कर दिए। मुशीर ख़जाना खैबर पख्तूनख्वा मुज़म्मिल असलम का रद्द-ए-अमल। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा पिछले दिनों वफाकी हुकूमत ने उड़ान प्रोग्राम शुरू किया। कहा गया मईशत 3000 अरब डॉलर की बन जाएगी। इस दावे पर पूरा उतरने के लिए सालाना 9% से तरक्की करना ज़रूरी होता। इस बार तरक्की का हदफ सिर्फ 2.4% रखा गया है। वफाकी हुकूमत ने 1800 अरब के तरक्याती प्रोजेक्ट्स ख़त्म कर दिए। ज़राअत 2023 के मुकाबले में नीचे चली गई।
صارفین کے لیے آسان ڈیجیٹل ٹیکس ریٹرن کا نظام جلد نافذ کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت FBR کے امور کے حوالے سے جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم کا فیس لیس کسٹمز اسسمنٹ سسٹم کی حالیہ کارکردگی پر اظہار اطمینان۔ FBR میں جاری اقدامات اور اصلاحات کے لیے عالمی شہرت یافتہ کمپنیوں کی خدمات حاصل کرنے کی ہدایت۔ کہا حالیہ مثبت معاشی اشاریے حکومتی پالیسیوں کی درست سمت کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ پاکستان کو معاشی طور پر مستحکم بنانے کی جدوجہد میں ہم کامیاب ہوں گے۔ پاکستان ایک دفعہ پھر ترقی کی راہ پر چل پڑا۔ ملک کا دفاع ناقابل تسخیر۔ دوست ممالک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لیگی صدر نواز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو۔ بولے پاکستان کے عوام کو ماضی کے مقابلے میں بہتر ریلیف مل رہا ہے۔ شہباز شریف مریم نواز کے اچھے کاموں کے باعث عوام نے نون لیگ کو ووٹ دیا۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر و فلسطین حل ہونا چاہیے۔ کراچی میں شہری پر تشدد بااثر شخص گرفت میں آ گیا۔ پولیس نے ملزم سلمان فاروقی کو ڈیفنس سے حراست میں لے لیا۔ بااثر ملزم کی حوالات سے جاری تصویر پر سوالات اٹھ گئے۔ تصویر میں حوالات کی کنڈی کھلی اور بند تالا صاف نظر آ رہا ہے۔ ملزم سلمان فاروقی نے کپڑے بھی وقوع کے دن والے پہنے ہوئے ہیں۔ سوشل میڈیا صارفین کہتے ہیں لگتا ہے پولیس نے عوامی دباؤ کم کرنے کے لیے خانہ پوری کی۔ ادھر متاثرہ شہری کے اہل خانہ گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ پولیس کے مطابق متاثرہ اہل خانہ سے رابطے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کراچی میں کسٹم اہلکاروں کی فائرنگ سے نوجوان کی موت۔ بوٹ بیسن سگنل کے قریب ایرانی خشک دودھ سے بھری گاڑی روکنے کی کوشش۔ کسٹم اہلکاروں نے گاڑی نہ روکنے پر فائرنگ کر دی۔ 28 سالہ احسان موقع پر جاں بحق، دوسرا نوجوان محفوظ۔ مقتول کے اہل خانہ کا جنا برج پر کسٹم اہلکاروں کے خلاف احتجاج۔ ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر رہی۔ 4 کسٹم اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج۔ مقدمے میں قتل کی دفعات شامل۔ بانی تحریک انصاف کا چوتھی بار پولیگرافک ٹیسٹ کرانے سے انکار۔ لاہور پولیس کی ٹیم ٹیسٹ کے لیے اڈیالہ جیل پہنچی۔ سابق وزیر اعظم نے تفتیش میں تعاون کیا، نہ ٹیسٹ کرایا۔ ذرائع کے مطابق بانی لاہور پولیس ٹیم کے سامنے پیش ہی نہیں ہوئے۔ انکار کے باعث پولیس ٹیم فوٹوگرامیٹک وائس میچنگ ٹیسٹ بھی نہ کر سکی۔ لاہور پولیس کی خصوصی ٹیم 4 گھنٹے انتظار کے بعد واپس چلی گئی۔ $10 ارب ہرجانہ کیس، وزیر اعظم نے بانی کے وکیل کی جرح۔ شہباز شریف بذریعہ ویڈیو لنک عدالت میں پیش۔ وکیل نے سوال کیا کہ کیا بانی PTI کا داخل کردہ جواب دعویٰ پڑھا ہے؟ وزیر اعظم نے جواب دیا میں نے بانی کا جواب دعویٰ بالکل نہیں پڑھا۔ شہباز شریف جرح کے دوران وکیل کے طرز سوالات پر برہم، کہا وکیل صاحب سٹیمپ اور سائن میں پڑے ہیں، کیس پر نہیں آ رہے۔ PP52 سیالکوٹ میں نون لیگ کی کامیابی کے بعد دھاندلی کے الزامات۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں بیلٹ باکس اٹھائے گئے اور پریزائڈنگ افسر فرار ہو گیا۔ پولیس نے سرعام ٹھپے لگائے، ہم دنیا کو اپنا کیا چہرہ دکھا رہے ہیں۔ اسد کیسر بولے فارم 47 کی اسمبلی کی اپنی کوئی حیثیت نہیں، اپوزیشن لیڈر کو دباؤ میں لانے کے لیے ریفرنس لایا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری بولیں سمبڑیال الیکشن میں قیدی نمبر 804 کا بیانیہ فیل ہو گیا، عوام نے نون لیگ کی خدمت کو ووٹ دیا۔ کراچی تک شمول سندھ بھر میں بجلی کا بدترین بحران، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ سندھ اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی کا ہنگامی اجلاس، کے الیکٹرک کی CEO سیپکو حکام شریک، ہیسکو چیف کی عدم شرکت پر اپوزیشن لیڈر اور ارکان کا اظہار برہمی، ہیسکو افسران کو واپس بھیج دیا گیا۔ ہیسکو چیف کو شوکاز نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ، بدترین لوڈ شیڈنگ پر ارکان اسمبلی شدید برہم، کہا کہ الیکٹرک بل دینے اور نہ دینے والوں کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکا جا رہا ہے، کس قانون کے تحت پورے فیڈر کی بجلی بند کر دی جاتی ہے۔ اور مودی کو عالمی سفارتکاری میں شکست در شکست، کینیڈا میں G7 اجلاس میں اب تک دعوت نہ ملی۔ 6 سالوں میں پہلی بار بھارتی وزیر اعظم ممکنہ طور پر اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مودی کو G7 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے باضابطہ دعوت نامہ نہیں ملا۔